अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आलमी सतह पर तेज़ी से रूनुमा होती हुई तब्दीलियों के तनाज़र में वतन अज़ीज़ के मौजूदा हालात का तज्ज़िया किया जाए तो हम किसी सूरत भी सही सिमत नहीं जा रहे। हमें कबूतर की तरह आँखें भी बंद नहीं करनी चाहिए और हकीकत को खुली आँख से देखना चाहिए। हम सियासी, मुआशी और इंतज़ामी तौर पर अदम इस्तेकाम का शिकार हो चुके हैं। मुझे आज कहने दीजिए बहुत एहतराम और अदब के साथ कि रियासत के तीनों सतूनों ने, मेरी मुराद मुकन्ना, अदलिया और इंतज़ामिया से है, अपनी आइनी और कानूनी ज़िम्मेदारियाँ बरवक्त आसान तरीके से पूरी नहीं की, जिसकी वजह से आज हमारा वतन अज़ीज़ अदम इस्तेकाम का शिकार है। वतन अज़ीज़ को इस्तेकाम की राह पर डालने के लिए हमें अपने हालात सामने रख कर अपने अपने किरदार पर गौर व फिक्र करना होगा। हमारे रवैये हाकम बदन कोई बड़ा नुकसान न कर दें। रियासत के तीनों सतून एक दूसरे पर उंगलियां उठाने की बजाय खुद एहतसाबी करें, अपनी कमज़ोरियों, गलतियों की निशानदेही करें ताकि सही सिमत जाया जा सके, यानी अपनी सिमत को दुरुस्त किया जा सके। अफवाज पाकिस्तान इंतज़ामिया का हिस्सा हैं, लेकिन अपनी ज़िम्मेदारियों की नौइयत के बायस एक अहम और पावरफुल मुकाम की हामिल हैं। मुश्किल औक़ात में, हालात जंग हों, कुदरती आफात हों, मुश्किल तरीन जगहों पर मुश्किल तरीन खिदमत सर अंजाम देनी हो, तो सिविल इंतज़ामिया की ज़िम्मेदारियों का बोझ भी अफवाज पाकिस्तान ने उठाया होता है। चंद रोज़ पेशतर मुझे इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशंस के डीजी और इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस के डीजी की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखने का इत्फाक हुआ। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बहुत से पहलुओं पर बात की गई, लेकिन मैं अपनी तवज्जो सिर्फ वतन अज़ीज़ के इस्तेकाम पर मरकूज़ और महदूद रखूँगा। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो भी मकसद हो या दोनों डीजीज़ क्या पैगाम देना चाहते थे, मैं इसका तज्ज़िया करने की भी कोशिश नहीं करूँगा। मैं सिर्फ मुसलमा असूल की बात करूँगा कि जब कोई अमल दुरुस्त करना हो, उसे सही सिमत देनी हो, तो ये आइडेंटिफाई करना बहुत ज़रूरी है कि क्या गलत है जिसको दुरुस्त करना है। अगर रवैया ये हो कि हमने जो कुछ किया वो बिल्कुल दुरुस्त था, जो हम कर रहे हैं वो बिल्कुल दुरुस्त है, तो ज़ाहिर है हालात में कोई तब्दीली नहीं आ सकती। ये याद रहे, अपनी गलती तस्लीम करना बहुत बड़ा और बड़े लोगों का वस्फ़ है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में DGISPR ने एक से ज़्यादा मरतबा इस बात का इज़हार किया कि माजी में पॉलिटिक्स में दखल अंदाज़ी करने की गलती हुई, लेकिन अब अफवाज पाकिस्तान ने बहैसियत इदारा अपॉलिटिकल होने का फ़ैसला किया है। नाज़रीन, ज़रा तफसील बता दूं कि अपॉलिटिकल का मतलब ये है कि पॉलिटिक्स में दिलचस्पी नहीं लेना चाहते, दखील नहीं होना चाहते। ये बात मैं बहुत एडमायर करूँगा कि माजी की गई गलती को तस्लीम किया जा रहा है। ये एक बहुत बड़ी बात है, काबिल तारीफ़ है, काबिल तहसीन है। इससे भी बड़ी खुशाइन बात यह है कि DGISPR ने कहा कि ये फ़ैसला सिर्फ मौजूदा क़यादत का नहीं है, बल्कि 18-19 साल के बाद इस जगह पे, यानी इस क़यादत पे जिन लोगों ने आना है, ये उनका भी फ़ैसला है। यानी उन्होंने अपने काफ़ी जूनियर लेवल पे भी डिस्कशन के बाद ये बात बताई कि अब अफवाज पाकिस्तान अपॉलिटिकल हो गई हैं।
ملک کے موجودہ حالات کو سامنے رکھتے ہوئے اس کلیئرٹی کی بھی ضرورت ہے کہ یہ فیصلہ امپلیمنٹ کرنے کی کیا اسٹریٹجی ہوگی۔ ایک طویل عرصہ تک افواج پاکستان بوجہ سیاست میں دخل اندازی کرتی رہی ہیں، تو کیا آل آف سڈن اپنے آپ کو وڈرا کر لیں گے؟ اس کا امپیکٹ ملک کی معاشی انتظامی استحکام پر کیا ہوگا؟ 2022 اور اس کے آگے جو مستقبل آ رہا ہے، فیوچر جو ہے، اس میں پالیٹکس کیا ہوگی، یعنی کہ پالیٹکس کا کیا منظر ہوگا؟ فوری طور پر اپولیٹیکل ہونے سے وطن عزیز کو کیا فائدہ یا نقصان ہوگا؟ ناظرین، افواج پاکستان کے لیے سب سے اہم سوال، کیا ملک کو عدم استحکام کی طرف جاتا دیکھیں اور آپ خاموش رہیں گے؟ آپ پھر پریس کانفرنس نہیں، سیمینارز کریں اور قوم کو بتائیں کہ پالیٹکس کی سرحدیں کیا ہیں، یعنی کہاں سے شروع ہوتی ہیں، کہاں ختم ہوتی ہیں، اور دفاع کا دائرہ جو ہے وہ کیا ہے۔ یہ طے کرنے کے بعد اس پر عمل درآمد کے لیے قوانین بنانے کی بھی ضرورت ہوگی۔ آپ پولیٹیکل ہونے سے پہلے وہ حالات پیدا کرنے کے لیے ادارے تو اسٹیبلش کر لیں جن میں ذمہ داریاں بھی تقسیم کر دیں۔ اس پریس کانفرنس میں کہا گیا کہ افواج پاکستان ملک کی دفاع کے لیے پریپیئرڈ ہے۔ آپ نے بالکل درست کہا۔ یہ تمام دشمن اور دوست ممالک بڑی اچھی طرح جانتے ہیں، اس لیے تو دشمن ممالک نے ہم پر حملہ کرنے کی اسٹریٹجی تبدیل کر لی ہے۔ ناظرین، ذرا میرے سینٹنس پہ غور کیجئے کہ اسی وجہ سے دشمن ممالک نے ہم پہ حملہ کرنے کی اسٹریٹجی جو ہے وہ چینج کر لی ہے، محاذ بھی تبدیل کر لیا ہے۔ انہوں نے ہائبرڈ وار کا ویپن استعمال کرنا شروع کر دیا ہے، اور اس ویپن کو استعمال کرنے کے لیے ہمارے ملک کے اندرونی حالات کو ری شیپ کرنا کافی دیر سے شروع کیا ہوا ہے، تاکہ ان کا یہ ہتھیار ہمیں ایفیکٹیولی ڈیمیج کر سکے۔ کرپشن ان ویریس فارمز ان آل اسفیئرز آف لائف نے ہمیں ورنلیبل کر دیا ہے۔ ناظرین، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کرپشن کی اب اتنی زیادہ مختلف فارمز ہیں اور زندگی کے تمام شعبوں میں اس نے ہمیں ولنریبل کر دیا ہے۔ یہ ہائبرڈ وار کہیں آزادی صحافت کے نام پر، کہیں ہیومن رائٹس کے نام پر، کہیں سویلین سپرمیسی کے نام پر ملک کو کھوکھلا کرے، اور آپ ایسے مخدوش حالات میں اپولیٹیکل ہونے کا اعلان کریں، جو بظاہر تو اچھا ہے، لیکن پہلے ان مخدوش حالات کو ٹھیک کرنے میں اپنا پارٹ تو پلے کریں، پھر اپولیٹیکل اس طرح ہوں کہ ہائبرڈ وار کی ذمہ داری اپنے کندھوں پر لیں۔ میری رائے برائے مہربانی غور فرمائیں، آپ کی پریپیئرڈنیس عوام کی مکمل بیکنگ کے بغیر نامکمل ہے، اور عوام کی حمایت حاصل کرنے کے لیے یا عوام کی جو حمایت ہے وہ اس کے نمائندوں کے تھرو ہی حاصل ہو سکتی ہے۔ مجھے آپ کو یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ دنیا کے سب سے زیادہ پاورفل ملک میں عوامی نمائندوں کا کیا رول ہے اور پینٹاگون میں بیٹھے ہوئے ریسرچرز کا کیا رول ہے۔ میں ویڈیو کو مختصر رکھنا چاہتا ہوں۔ زبان خلق کو رقارۂ خدا سمجھو۔ خالد اقبال کی طرف سے آپ سب کے لیے اور وطن عزیز کے لیے بہت دعائیں۔